बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 28 मई है और आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो ये है कि नून लीग में जो लड़ाई है वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। नून में से शीन अलग हो चुकी है या अलग होने वाली है। शहबाज शरीफ ने जो है मरियम सफदर से मुतल्लिक एक ऐसा बयान दिया है, एक ऐसी बात कहती है जिससे मरियम सफदर को जो है वो आग लग चुकी है। इस सारी खबर की तफसीलात आपको बताने से पहले जो है जो भी इस चैनल पर नया है उससे यही गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। नाज़रीन, शहबाज शरीफ ने कल जो है वो अपनी रिहाई के बाद पहला इंटरव्यू दिया किसी टॉक शो में, और इस इंटरव्यू में उन्होंने मरियम सफदर के जो है बयानिए को, मरियम सफदर को और उनके बयानिए को जो है वो बिल्कुल साइड लाइन लगा दिया, खड्डे लाइन लगा दिया और कहा कि मरियम जो है वो भी बच्ची है, मरियम बच्ची है और उसे ग्रूमिंग की ज़रूरत है। ज़रा ये बता रहे थे कि शहबाज शरीफ ने जो है वो कोई डील कर ली है। अब वो डील इस्टेब्लिशमेंट से की है, इमरान खान साहब से की है, हुकूमत से की है, किससे की है ये तो नहीं पता, लेकिन ख़बरें ये आ रही थी कि शहबाज शरीफ साहब ने जो है वो डील कर ली है और वो बाहर जाने वाले हैं। लेकिन इस इंटरव्यू ने जो है वो इस डील की भी हकीकत बता दी है कि आखिर चल क्या रहा है। दौरान इंटरव्यू जो है वो शहबाज शरीफ साहब से सवाल किया जाता है कि मरियम सफदर का बयानिया चल रहा है और वो भी आगे बढ़ रही हैं। जवाब में जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि बाकी जमातों की तरह मरियम का भी हक है आगे बढ़ना। ANP का, पीपल्स पार्टी का और इस तरह की उन्होंने मिसालें दी। वो सीधा उस जवाब को ना दे पाए कि मरियम का जो बयानिया है, जो उनसे सवाल किया गया था, उन्होंने कहा कि मरियम का हक है आगे बढ़ने का, जैसे बिलावल का है, जैसे हमज़ा का है, लेकिन ये भी बच्चे हैं, उनको भी सीखने की ज़रूरत है। साथ ही वो कहते हैं कि मैं अपने भाई के पाँव पकड़ूंगा, उनको मनाना पड़ा तो मनाऊंगा। अब यहाँ कामरान खान साहब को पूछना चाहिए था। ये मैं आपको बताती चलूँ कि ये जो प्रोग्राम था कामरान खान साहब का था, ये इंटरव्यू कामरान खान साहब ने किया, जिसमें कामरान साहब को उनसे ये पूछना चाहिए था कि किसके कहने पर जो है वो आप अपने भाई को मनाएंगे, आप अपने भाई के पाँव पड़ेंगे और क्या वजह है भाई के पाँव पड़ने के। लेकिन उन्होंने खैर ये तो नहीं पूछा, क्योंकि आपको याद हो कि नवाज शरीफ जो है वो पहले दिन से यही कहते आए थे कि इस्टेब्लिशमेंट से कोई डील नहीं होगी, इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बातचीत नहीं होगी, कोई मफाहमत नहीं होगी। तो अब एंकर साहब को ये पूछना चाहिए था कि अब आप किसके कहने पर जो है वो डील करने जा रहे हैं, या किसके कहने पर जो है वो भाई के पाँव पड़ने पड़े आपको तो वो आप पकड़ेंगे, मनाना पड़ा तो मनाएंगे। साथ ही उनको ये भी पूछना चाहिए था कि मसलहत किसके साथ करनी है, जो आप मफाहमत की बात कर रहे हैं ये किसके साथ करनी है। तो मफाहमत, मसलहत जो है वो सुलह का ही नाम है। तो ये जो सुलह करनी है किसके साथ करनी है? इमरान खान साहब तो आपके साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं है। अब ये जो मफाहमत है ये आप किसके साथ करने की कोशिश करें, क्योंकि जितना आपके भाई ने जो है वो इदारों के ख़िलाफ़ जहर उगला है, जितना इस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया है, तो अब ये मफाहमत जो है वो किसके साथ करनी है। क्योंकि नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो तो खुलकर अवाम के सामने आ चुका है कि इस्टेब्लिशमेंट के वो सख्त खिलाफ है। शहबाज शरीफ से जब जेल का हाल पूछा गया तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं रोज़ाना वहाँ पर वर्जिश करता था और कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा कि जब मैंने किताब ना पढ़ी हो या मैंने वर्जिश ना की हो। आपको याद होगा जितना वक्त इन्होंने जेल में गुजारा, मरियम औरंगज़ेब साहिबा चीख कर जो है वो अपनी तकरीरों में कहती थी कि शहबाज शरीफ साहब को जो है वो कमर की शदीद तकलीफ़ का सामना है और बहुत बुरे हालात हैं उनके जेल में। तो जिस बंदे को कमर की शदीद तकलीफ़ का सामना हो वो तो ठीक से उठ बैठ नहीं सकता, लेट नहीं सकता। तो ये किस तरह की कमर की तकलीफ़ जिसमें शहबाज शरीफ साहब जो है वो रोज़ाना बाकायदगी से जो है वो वर्जिश करते रहे। इसके अलावा भी उनसे मुतअद्दिद सवालात पूछे गए जेल से मुतालिक, जिसका जवाब उन्होंने बिल्कुल उल्ट दिया और इनके जो पार्टी के कारकुनान थे वो बिल्कुल उल्ट जो है वो आवाम को बताते रहे थे उनकी तबलीग के बारे में। नून में से नाज़रीन शीन निकल चुकी है, क्योंकि पहले मरियम ने शहबाज शरीफ के बयानिए को जो है वो
لات ماری تھی کہ میرا بیانیہ چلے گا. کہنا تو وہ یہی چاہ رہی تھی کہ میرا بیانیہ چلے گا، لیکن انہوں نے نام اپنے والد نواز شریف کا لیا تھا کہ وہ بڑے ہیں. نون لیگ انہوں نے بنائی ہے اور بیانیہ بھی انہی کا چلے گا. یہ انہوں نے کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ اپنا ایک بیان دیا تھا. اب شہباز شریف نے یہ کہہ دیا ہے کہ مریم کو سیاست کا حق حاصل ہے، وہ ضرور سیاست کرے مگر اسے گرومنگ کی ضرورت ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے والد بھی انہیں سکھائیں گے، میں بھی انہیں سکھاؤں گا. اب شہباز شریف صاحب مریم کو کیا سکھانے جا رہے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن اس ایک بیان سے مریم صفدر کو جو آگ لگی ہے وہ ان سے بہتر اور کوئی نہیں بتا سکتا. لیکن آپ کو یاد ہوگا یہی بات جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے بھی کی تھی جب پی ڈی ایم میں جو ہے وہ لڑائی تول اختیار کر چکی تھی، اور مریم نے جو ہے وہ صاف کہا تھا کہ نواز شریف جو ہیں وہ بڑے ہیں اور انہی کا بیانیہ چلے گا، سینئر موسٹ پوزیشن ہے ان کی. تو جو پیپلز پارٹی ہے ان کی طرف سے یہ موقف سامنے آیا تھا کہ مریم جو ہے وہ پارٹی کی صدر نہیں ہے. تو ہم کس خوشی میں جو ہے وہ مریم صفدر کی جو ہے وہ بات مانیں. ساتھ ہی شہباز شریف صاحب یہ بھی کہتے ہیں اپنے انٹرویو کہ ملک کو آگے بڑھنا ہے، اس لیے مفاہمت کے ساتھ چلنا پڑے گا. اب کیا وہ عمران خان کے ساتھ ہاتھ ملانے جا رہے ہیں، کس کے ساتھ ڈیل کرنے جا رہے ہیں؟ بڑا انتہائی اہم سوال ہے کہ اچانک ایسا کیا ہوا کہ وہ ڈیل کی باتیں کرنے لگے، مفاہمت کی باتیں کرنے لگے، مصلحت کی باتیں کرنے لگے. سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف اب مانیں گے یا نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کچھ نہیں بولنا ہے، عمران خان کے ساتھ ہاتھ ملا کر چلنا ہے اگر پارٹی بچانی ہے، اپنی سیاست بچانی ہے. شہباز شریف نے جو ہے وہ اپنے پہلے انٹرویو میں ہی نانی کو بچی بلکہ کہہ دیا کہ ابھی وہ بچی ہیں. تو یہ تو ان کی عمر کی بھی توہین کی ہے انہوں نے، ان کے تجربے کی بھی توہین کی ہے، کیونکہ جب تک شہباز شریف صاحب جیل میں تھے، نواز شریف صاحب باہر ہیں، مریم جو ہے وہ پارٹی کو لیڈ کر رہی تھی. اب یہ ایک الگ بات ہے کہ ان کے اپنے پارٹی کے جو کارکنان ہیں وہ بھی مریم کے بیانیے سے تنگ آ چکے تھے، کیونکہ مریم نواز جو ہے وہ کافی بدتمیز قسم کی، بڑی بد دماغ قسم کی عورت ہیں جن کو برداشت نہیں ہوتا کوئی بھی بات، اور وہ فوراً غصے میں آ جاتی ہیں، کوئی نہ کوئی بیانات دینے لگ جاتی ہیں. اور مریم کی بیانیے کی وجہ سے ہی پی ڈی ایم اصل پھوٹ پڑی تھی. جب پی ڈی ایم میں جو ہے وہ لڑائی شدت اختیار کر گئی تھی تو اس طرح کی خبریں بھی آ رہی تھی کہ مریم کے باقاعدہ بلاول صاحب نے کہا تھا کہ مریم کے بیانیے کے ساتھ چلنا ناممکن ہے، مریم کا مزاج ایسا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ چلا جائے. شہباز شریف صاحب نے اسی ہفتے جو اپوزیشن کے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس طلب کیا تھا، اور جس طرح سے وہ لوگ اپنے ساتھ شامل کر رہے ہیں، اس سے ایک ہی بات واضح ہے کہ نون میں سے شین نکل چکی ہے اور شہباز شریف صاحب اب اپنی پارٹی بنانے کی تیاریوں میں ہیں. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ